ऑफ एक्सेल प्रेजेंट्स बराने रहमत पावर्ड बाय डालडा ऑल पेयर्स लाइफ बॉय और करशी। आप हमारे साथ बराह रास्त आज नेटवर्क पर हैं। वक्फे में जाने से पहले तमाम शुरका से बात चल रही थी और नूरी भाई से भी, और वक्फे में भी इस बारे में गुफ्तगू रही। एक बहुत अहम बात है जिसके बारे में बात होनी चाहिए, वो है खुला। खुला का शरई हक और खुला के बाद दोबारा निकाह। मैं अपने उलमा कराम से कहूँगी कि शुरू करें जी नूरी भाई। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसकी क्या वजूहात हैं जी। मुआशरे में इस वक्त तलाक क्यों बढ़ती जा रही है जी, हंसते बसते घर क्यों उजड़ रहे हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद से दूरी। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा फबअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा। जब मियाँ बीवी के अंदर नेगेटिविटी हो जाए और बात लड़ाई झगड़े तक चले जाए तो कुरान ये कहता है कि कुछ लोग मर्द की तरफ से बैठें, कुछ लोग औरत की तरफ से बैठें और वो एक दूसरे की सुलह की कोशिश करें। बिल्कुल ठीक। इन्नल्लाह अलीमुल खबीर, बेशक अल्लाह ताला इल्म रखने वाला और ख़बर रखने वाला। अगर मोहब्बत होगी तो अल्लाह जोड़ देगा, और अगर ये मामला इंतहा तक जा रहा होगा तो फिर ये मामला भी आसानी से ख़त्म हो जाएगा। एक सबसे बड़ा अलमिया ये होता है, मैंने आपके पहले प्रोग्राम्स के अंदर ये बात कही थी कि हमारे यहाँ आज की माएँ, आज की लड़कियाँ रोल मॉडल अपनी माँ को समझती हैं। अगर उनकी रोल मॉडल बीबी फातिमा हो तो कभी घर में फसाद ना हो, बल्कि घर में बरकत के मामलात हो। लड़का या लड़की, मैं आज उनको मैसेज भी दे रहा हूँ जिनकी शादी होने वाली है। फिर खुला पे आपका जो सवाल है, देखिए एक बात जहन में रखिएगा, कुरान ने कहा हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुम। मर्द के लिए औरत लिबास और औरत के लिए मर्द लिबास। अब जहन में रखिएगा, जिस तरह यहाँ अगर कुछ मेरे कपड़े ख़राब हैं तो ये लिबास ने उसको छुपा लिया, तो मियाँ बीवी वो हों जो एक दूसरे के उयूब को छुपाएं। हमारा ये होता है मामला पर्दा रखें। अब मसला पता, शादी हुई, अब मुझे अपनी बीवी की बात कुछ समझ में नहीं आई, अब मैं डिस्कस मुझे करना ये था कि मैं अपने सारे मामला बीवी से डिस्कस करता कमरे के अंदर। मैंने उसकी सारी खराबी अपनी माँ से, अपनी बहनों से शेयर कर दी। अच्छा, बीवी ने मेरी सारी बुराइयां करना ये था कि वो मुझसे बात करती है। कुरान का हुक्म था हुन्ना लिबासुल लकुम। मियाँ बीवी अल्लाह के नजदीक वो बेहतरीन रिश्ता होता है जो एक दूसरे के ऐबों को छुपा ले, एक दूसरे की गलतियों को छुपा ले और गलतियों को नजरअंदाज कर दे। अब होता क्या है कि बीवी शौहर की बुराई अपने घर वालों से करती है, दोनों खानदानों में नफरत आती है। आपा ऐसी नफरत आती है कि एक साथ बैठ भी जाएं तो गलतियां नजर आती हैं, उनमें मोहब्बत और प्यार नजर नहीं आता। अब आइए खुला पर हमारे। देखिए कुरान मजीद फुरक़ान हमीद ने यह जहन में रखिएगा कि तलाक हलाल अल्फाज में वो लफ्ज़ है कि जो अल्लाह को नापसंद, अल्लाह उसको पसंद नहीं करता, अल्लाह का अर्श हिल जाता है। खुला के हवाले से आपने बात की, अगर मियाँ बीवी की आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो शरीयत ये कहती है कि आप उसको तहूर में, अहनाफ की, अभी जवाद भाई इसको अहले तशरीह के नज़दीक भी बताएंगे, एक तलाक आप दे दें, एक तलाक दें, 3 तहूर यानी 3 महीने गुजरेंगे और उसके गुजरने के बाद औरत आपके निकाह से निकल जाएगी, तलाक़ बायना हो जाएगी। चाहे तो दोबारा वो शौहर से निकाह कर ले एक तलाक के बाद, या चाहे तो तजदीद निकाह के बाद उसी शौहर के पास चली जाए। दूसरा अमल ये होता है कि आप हर महीने पाकी के अय्याम में एक तलाक दें, फिर अगले महीने फिर एक तलाक दें, क्योंकि उसमें गैप होता है, ताकि अगर आप ये चाहते हैं कि जोड़ा रहे। अब ये कहते हैं कि भाई 3 बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, भाई आपको पहले क्यों होश नहीं आता? आप पहले तो लड़ते झगड़ते रहते थे और आज चाहते हैं कि शरई हुदूद को पामाल कर दें। अब आई खुला की बात। खुला में ये होता है कि औरत अपना हक महर मुआफ़ कर देती है, उसके बदले में आदमी ये कहता है कि मैंने तुम्हें खुला दिया, मैंने तुम्हें आज़ाद कर दिया। अब यहाँ एक मसला और भी आता है जिसकी मैं निशानदेही करूँगा। किसी को ये इख्तियार नहीं होता, मैं नाम नहीं लेता, किसी को ये इख्तियार नहीं होता है कि वो कह दे कि मैंने आपका निकाह मनसूख कर दिया। ठीक, जब तक शौहर सामने मौजूद ना हो या शौहर की रजामंदी ना हो, शौहर खुला ना दे, खुला नहीं होता, तलाक़ बायना नहीं होता। औरत मर्द के निकाह में रहता चाहे कोई तीसरा चौथा आदमी क्यों ना दे दे। अच्छा, अल्लाह अकबर। जी जवाद भाई, इसी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए खुला का जो इस्तिलाह है वो उस वक्त आती है कि जब औरत नफ़रत की बिना पर अपने शौहर को तलाक देना चाहे, क्योंकि दायरे तलाक और खुला मोहब्बत में तो कोई नहीं ले रहा होता ना। बिल्कुल। तो जब शौहर से शदीद नफ़रत कर रही होती है तो खुला होती है। देखिए एक मैं अहम तरीन चीज़ बताऊँ, जो अभी मैं अर्ज़ कर रहा था कि निकाह नामे का जो फॉर्म होता है ना, उसको फिल करके उसको देख के पढ़ना ज़रूरी है। उसमें एक लफ्ज़ लिखा होता है, आया शौहर ने तलाक का हक़ बीवी को सुपुर्द कर दिया है। हाँ, अब इस पे नूर भाई भी मजीद रोशनी डाल देंगे, एक जुमले बयान कर देंगे। हमारे ये कि तलाक का हक असल में मर्द के पास है, लेकिन अगर वो निकाह से पहले ये कॉलम भर लें, जो बच्चियों के वालिदैन हैं उसको गौर से याद रखें, बजाय इसके कि बाद में सर पटकते फिरें, बाद में कोई हल नहीं है इसका। अगर आप उसी वक्त लड़की की रजामंदी से वो हक के तलाक, हक के खुला
اسے تفویض کروا دیں کہ میں تمہیں مجازن وکیل بنا رہا ہوں، اگر ہم میں کبھی ناچاقی ہو تو تم میری طرف سے طلاق جاری کروا سکتی ہو، تو ہوگی طلاق وہ مرد ہی کی طرف سے، لیکن وہ مجازن وکالت اس نے عطا کی ہوگی اپنی بیوی کو۔ یہ تو ہو گئی اس کے بعد۔ اور جیسے نور بھائی نے بیان کیا، حقیقت یہ پہلی مرتبہ میں ایک ہی طلاق ہوتی ہے اور 1 مہینہ اس کو پھر ڈیلے کیا جاتا ہے، تاکہ 1 مہینے جب ان دونوں کو سمجھ میں آ جائے کہ ہم دونوں الگ نہیں رہ سکتے تو مہینے کے اندر اندر اگر دونوں رجوع کر لیں گے تو وہی نکاح کنٹینیو ہو جائے گا، اور اگر 1 مہینے سے بعد باہر نکل گئی پھر وہ طلاق جو ہے وہ واقع ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد تمام احکامات ہیں، وہ عدت ہے، عدت کے بعد اسی مرد کے پاس آنا چاہیے۔ ایک لمبا پروسیس ہے۔ ہمارے یہاں عمومی طور پر طلاق کو اتنا مشکل بنایا گیا فقہ جعفریہ میں کہ نوبت آتی ہی نہیں ہے طلاق کی، طلاق سے پہلے اس کا دماغ ٹھیک ہو جاتا ہے، وہ واپس آ جاتا ہے اپنی جو ہے وہ صاحب خانہ کے پاس، یا اگر صاحب خانہ ہے تو شوہر کے پاس۔ تو کوشش یہ کریں کہ طلاق کو ہم ایسا رکھیں، یعنی جیسے مفتی صاحب نے کہا نا کہ ایسا حلال ہے جسے اللہ نے پسند نہیں کیا ہے، چنانچہ کوشش کریں اس نوبت تک بات نہ جائے۔ اور آخری جملہ کہہ کے بات تمام کروں، جو آیت پڑھی مفتی صاحب قبلہ نے کہ گھر والے دونوں طرف سے سارٹ آؤٹ کرانے والے بنے، یہاں الٹا دیکھنے میں آیا ہے۔ اگر خالہ کو پتہ چل گیا تو ان کی صبح شام کوشش اب یہ ہے کہ یہ طلاق ہو جائے تاکہ وہ اپنا کوئی رشتہ فٹ کروا دیں۔ پھوپھی کو کیس پتہ لگ گیا تو وہ پوری کوشش میں ہے کہ یہ طلاق ہو جائے تاکہ وہ اپنی بھتیجے بھانجی وہاں پہ فٹ کروا دیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں حق سلجھا نہیں سکتے تو الجھائیں نہیں۔ بالکل صحیح اچھا یہاں ایک جملہ اور بڑا اچھی بات کی، دیکھیں ہم یہاں دونوں بیٹھے ہیں، میں احناف اور اہل تشیع سے ہمارے جواد بھائی، دیکھیں بڑا المیہ یہ ہوتا ہے ہمیں اس وقت بلاتے ہیں جب نکاح ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ کیا ضروری نہیں ہے کہ ہمیں اس وقت بلایا جائے کہ اب لڑکا اور لڑکی کی شادی ہونے والی ہے، آپ یہ بتائیں کہ اللہ اس کے رسول ان سے چاہتے کیا احکامات ہیں۔ یہ اب جو نکاح میں بندھنے والے ہیں، بھائی آپ جب کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں نا، آپ پراپرٹی آپ کو لینی ہے، حسان بھائی آپ کو کوئی گاڑی خریدنی ہے تو آپ پوچھیں گے نا یہ گاڑی کیسی ہے، اب آپ پراپرٹی خریدنے جائیں گے تو وہاں علاقہ یہ سوسائٹی ہے کیسی، تو بھائی آپ کو جو رشتہ نبھانا ہے اس رشتہ کو نبھانا کیسے، اللہ نے مجھے کیا حق دیے ہیں، عورت کو کیا حق دیے ہیں، جب وہ حقوق ایک دوسرے کی پاسداری کریں گے تو اللہ کی رحمتیں ہوں گی، جب اللہ کی رحمتیں ہوں گی گھر جنت جیسا نظر آئے گا۔ آج مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم حق لینے والے ہوتے ہیں، یہ بڑی اچھی بات کی کہ آج خدا کا واسطہ لڑوائے نہیں، محبتیں بانٹیں۔ اور ایک جملہ پاکستان کے حوالے سے بھی کہوں، آج 23 مارچ ہے اور الحمدللہ ہم یہاں آج نیوز کی ہمیشہ سے اور آج انٹرٹینمنٹ کی ہمیشہ سے رویت رہی ہے کہ وہ ہمیشہ پاکستان کے ایام کو خاص طور پہ بناتے ہیں۔ ایک جملہ رکھیے گا، پاکستان تھا، پاکستان ہے، پاکستان رہے گا۔ پاکستان کا جو عربی میں معنی بنتا ہے وہ طیبہ مدینہ بنتا ہے، وہ مدینہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ثانی ہے، وہاں رسول اللہ رہتے ہیں یا رسول اللہ کے عاشق رہتے ہیں، اور رسول اللہ کا عاشق وہ ہوتا ہے جو محبت بانٹنے والا ہوتا ہے، جو ذخیرہ اندوزی نہیں کرتا، جو مارکیٹ میں پرائس کو انکریز نہیں کرتا، جو لوگوں کو دھوکہ نہیں دیتا، جو چیٹنگ نہیں کرتا، جو دلوں کو توڑتا نہیں ہے، اگر روڈ پہ نکلتا تو ایک دوسرے کا احترام کرتا ہے۔ افطار کے وقت میں کہتا ہوں میں رسول اللہ کا عاشق ہوں جواد بھائی، تو ہم وہ کیا ہمارا یقین ہے نا کہ ہر جمعرات کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، ہم اس قابل ہیں کہ ہمارے اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیے جائیں۔ ایک چھوٹا سا جملہ، پاکستان یہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی آپ کے لیے امانت ہے، اگر آپ نے اس کے ساتھ ظلم کیا تو جس طرح صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو ذبح کرنے والا بخت انسان تھا، اسی طرح پاکستان کو نقصان پہنچانے والا اللہ کے نزدیک بخت اور بدترین انسان ہے۔ اللہ اکبر۔